जी व्यूअर्स, वेलकम बैक रियली मॉर्निंग। अच्छा जी, अब हम बात करने वाले हैं, आपको पता है गायनेकोलॉजी का सेगमेंट है, तो हम किस चीज़ पे बात करेंगे? डेफिनेटली गायनी इश्यूज़ पे बात करेंगे। और इस पे बात करने के लिए हमारे पास मौजूद हैं गायनेकोलॉजिस्ट जो पहले भी आ चुकी हैं, वेरी स्वीट लेडी एंड वेरी क्यूट लेडी आई शुड से। हमारे पास मौजूद हैं गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर हुमा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक डॉक्टर साहब। रमज़ान कैसे जा रहा है आपका? बहुत अच्छा जा रहा है। बहुत अच्छा जा रहा है। अच्छा, एक सवाल जो मैं आई थिंक ज़रूर करना चाहिए इस वक्त आपसे, प्रेग्नेंट फीमेल कैन फास्ट राइट? जी बिल्कुल। कौन सी स्टेज तक, कौन से मंथ्स तक दे कैन फास्ट एंड कब दे शुड स्टॉप देखिए, फास्टिंग? ऑल डिपेंड्स ऑन द लेडी कि वो कितना बर्दाश्त कर सकती है, क्योंकि प्रेगनेंसी में पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। कम से कम 12 to 14 ग्लासेस और वो जो एकदम से उनको भूख लगती है, दे फील हंग्री एंड उनको फ़ौरन से कुछ खाना होता है और उनको नहीं मिलता, यू नो, तो isn't it a ये bit of होता a है कि problem? हार्ट बर्न, एसिडिटी, गैस्ट्रिक अपसेट्स वगैरह हो सकते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी में रोज़ा रखना मना नहीं है। If you can do it, you should. इफ़ यू But- कैन टॉलरेट तो हाँ. आप रख सकते हैं। बट आई सीन पीपल जिनको एकदम से दे हैव दिस हंगर पैंस होते हैं, क्रैम्प्स होना शुरू हो जाते हैं, दे नीड टू हैव फूड, एकदम से उन्हें कुछ हो जाता है, खाना बस कहीं से ला दो एकदम उनको, तो वो लोग ना रखें अपनी जगह, किसी और को रोज़ा खुलवा दें फिर। हाँ, ये कितनी अच्छी बात की मैम ने। तो इसमें आई थिंक एक्सक्यूजेबल भी है ना फिर इस सिचुएशन पे कि अगर आप नहीं रख सक रहे हैं इस सिचुएशन में, तो यू कैन इट्स नॉट हार्ड एंड फास्ट रूल के ऑल प्रेग्नेंट वुमेन शुड फास्ट। सही, ठीक है। अच्छा जी, आज हम जिस चीज़ पे बात करने वाले हैं वो है एंटीपार्टम ब्लीडिंग, यानी ब्लीडिंग ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, लेट प्रेगनेंसी, नॉट अर्ली प्रेगनेंसी, राइट? थोड़ी सी अर्ली पे भी बात कर लेंगे कि जो स्पॉटिंग हो जाती है, ब्लीडिंग हो जाती है, जो अबॉर्शन, स्पॉन्टेनियस अबॉर्शंस हो जाते हैं, उस पर थोड़ी सी बात कर लेंगे। लेकिन इससे बात करने से पहले मैम से हम पूछेंगे पोल। अच्छा मैम, हमारा जो आज पोल है वो ये है कि बुफे इफ्तार खाना चाहिए या नहीं, हाँ या नहीं? देखिए, मैं पर्सनली खुद तो बूफे इफ्तार खाना पसंद नहीं करती। क्यों? क्योंकि उसमें इतनी वैरायटी और इतना फूड होता है कि वो खाना खाया नहीं जाता। लेकिन बहुत से लोग बहुत शौकीन होते हैं, उसमें मोस्टली फ्राइड चीज़ें होती हैं और इस टाइप की चीज़ें होती हैं जो इतनी मतलब गैस्ट्रिक अपसेट्स करती हैं। लेकिन बहुत से लोग जो शौकीन मिजाज हैं, कहीं मेरी बात का गलत मतलब ना निकालें, ज़रूर बूफे अफ्तार में जाएं, क्योंकि रमज़ान की रौनक ही अफ्तार होती है। हाय अल्लाह, पता है इस चीज़ का ना हम फॉर ग्रांटेड लेते हैं, फिर हम अफ्तार में इतनी चीज़ें खा लेते हैं, रोज़े वाला एसेंस और वो जो भूख फील होने वाली बात थी, तो वो रहती ही नहीं है। में देखें तो यू फील लाइक हैविंग एवरीथिंग। आप चाहते हैं आप हर आइटम ट्राई करें, लेकिन अगर आप सेलेक्टिव जगह जाएं तो वहाँ थोड़े से आइटम्स होते हैं तो वही खाते हैं। ओवर ईटिंग नहीं हो जाती बुफे में? बहुत ज़्यादा है ना? तो हम तो ओवर ईटिंग से मना करते हैं सबको, लेकिन अब रमज़ान में लोग अफ्तार करते हैं, हम उस पर मना तो नहीं कर सकते। तो ध्यान से इफ्तार करें। आपके पास अगर 50 डिशें पड़ी, एक तो रेस्टोरेंट्स में जी आजकल मुकाबला भी है, यहाँ 52 डिशेस हैं, तो यहाँ पे 72 डिशेस हैं, तो अगर वहाँ पे इतनी डिशेस पड़ी तो इंसान को पता होना चाहिए कि वो उनमें से क्या खा सकता है, क्या नहीं खा सकता, है ना? ये तो पर्सन टू पर्सन सब चीज़ों से प्लेट भर ली, 4 बार प्लेट भरने जा रहे हैं और खुद शर्मिंदा भी हो रहे हैं आखिर में, सुनो मेरी प्लेट में तुम ये डाल लो, यू नो। मैं अब उठूंगी तो लोग मुझे ऐसे ऐसे देखेंगे। तो ये सिचुएशन भी आ रहती है। आप लोग भी कॉल करके अपना ओपिनियन हमें बता सकते हैं जी। अच्छा, अब हम थोड़ी सी बात करेंगे, पहले हम लोग बात करते हैं थोड़ी अर्ली प्रेगनेंसी, पोस्ट पे आने से पहले थोड़ी सी अर्ली प्रेगनेंसी ब्लीडिंग या स्पॉटिंग जो हो जाती है, खवातीन को बहुत परेशान हो जाती हैं वो एकदम से। इसका क्या मतलब होता है एकदम से जो ब्लीडिंग? अर्ली प्रेगनेंसी में मतलब मिसकैरेज में आता है या थ्रेटेंड मिसकैरेज, स्पॉटिंग जिसकी आप बात करें कि प्रेगनेंसी इज़ एट थ्रेट, यानी अबॉर्ट हो सकती है, अबॉर्ट हुई नहीं है। अच्छा, तो उसमें हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से हो सकता है, जेनेटिक फैक्टर्स होते हैं, इन्फेक्शन होते हैं, बहुत सारी और वजूहात होती हैं। उसमें एक तो अल्ट्रासाउंड बहुत ज़रूरी है। अल्ट्रासाउंड करवा के पता चल सकता है कि फीटस वायबल है कि नहीं, यानी अगर फीटल हार्ट बीट ठीक है तो आप उसको रेस्ट और दूसरी दवाइयों पे, प्रोजेस्टोजेंस होती हैं उनकी सपोर्ट पे रख सकते हैं पेशेंट को। अच्छा, इस स्पॉटिंग एंड ब्लीडिंग का मतलब ये भी हो सकता है द फीटस इज डाइड इनसाइड? जी हाँ, बहुत दफ़ा ऐसा होता है, मिस्ड अबॉर्शन हो जाता है कि फीटस अंदर मतलब ख़त्म हो चुका है और हल्की हल्की स्पॉटिंग और ब्लीडिंग हो रही है। तो इन सब में अल्ट्रासाउंड पे आंसर पता चल जाता है, फिर उसमें डीएनसी की ज़रूरत पड़ती है, डीएनसी कराना पड़ जाता है। अच्छा, अगर ये आजकल
میڈیکل ابارشن بھی کروایا جاتا ہے. میزوپروسٹول ہے, اس کے ذریعے بھی میڈیکلی ابارٹ ہو جاتا ہے. میزوپروسٹول ایک دوائی کا نام ہے, میزوپروسٹول سائٹوٹیک کے نام سے آتی ہے. تو اس کو بھی اگر دیا جائے, کھلائیں 4 گولی اورلی کھلاتے ہیں 6 گھنٹے سے, تو اس سے بھی وہ مسڈ ابارشن ابارٹ کر جاتا ہے. اچھا, مطلب ڈی این سی کے بغیر. ڈی این سی کے بغیر. چلے, پر ان دوائیوں کا سائیڈ افیکٹ تو پھر ہوتا ہوگا نا کچھ نہ کچھ پروسیس. یہ ڈی این سی از بیٹر. ڈی این سی از واٹ؟ وہ جو انٹرنل لائننگ کلیننگ ہوتی ہے نا, انٹرنل لائننگ کو کلین کرنا ایک سرجیکل پروسیس ہے. اس میں انیستھیزیا ملتا ہے, موربیڈیٹی زیادہ ہوتی ہے, لانگ اسٹے ان دا ہاسپٹل ہوتا ہے. یہ سب تھوڑے بہت ڈس ایڈوانٹیج ہیں, اس لیے دونوں چیزیں ٹرائی کر سکتے ہیں. ایک اور لیٹسٹ ہے ایم وی اے, مینول ویکیوم ایسپریشن, جو ایک سرنج کی طرح بڑا سا ہوتا ہے, اس سے ایسپریٹ کر لیتے ہیں باٹلس کو. اچھا اوکے, چلیں جی ٹھیک ہے. اچھا اب ہم تھوڑی سی بات کرتے ہیں کہ 20 ویکس کے بعد جو اس طرح کی اسپاٹنگ ہو رہی ہے. اچھا 20 ویکس کا ہم نے کیوں ڈفرینشیٹ کیا کہ 20 ویکس سے پہلے اینڈ 20 ویکس کے بعد؟ اس لیے کہ 20 ویکس سے پہلے تو وہ ابارشن یا مس کیریج میں آتا ہے. ٹھیک ہے. اور 20 ویکس کے بعد یا 24 ویکس جیسے یو کے میں رائل کالج پہ لیا جاتا ہے, 24 ویکس کے بعد وائبل پریگنینسی میں آ جاتا ہے. تو اس کے بعد اگر کوئی ہوگا تو وہ اسٹل برتھ میں آئے گا یا پری ٹرم ڈلیوری میں آئے گا. 20 ویکس سے پہلے جو ہوگا وہ ابارشن یا مس کیریج میں آئے گا. 20 ویکس سے پہلے ابارشن مس کیریج میں آئے گا, اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا انڈیوسڈ ہوگا. انڈیوسڈ نہیں, مطلب اس کے بعد بچہ وائبل ہو جاتا ہے. یعنی اگر اس کے بعد اس ابارٹ کیا تو آپ کہیں گے کہ یہ وائبل پریگنینسی تھی. اچھا اوکے. اب مجھے بتائیں کہ 20 ویکس کے بعد اگر کسی خاتون کو اسپاٹنگ یا بلڈ اسٹریکس آنا شروع ہو جاتی ہیں, what does that mean؟ اس کے کافی وجوہات ہیں, 2-3 میجر وجوہات. تو ایک تو اینٹی پارٹم ہیمریج جس کو کہتے ہیں, کہ بلیڈنگ آفٹر 20 ویکس بٹ پرائر ٹو لیبر, یعنی کہ لیبر کے آن سیٹ ڈلیوری سے پہلے اس دوران, اس پیریڈ کے دوران جو بلیڈنگ ہوتی ہے اس کو اینٹی پارٹم ہیمریج کہتے ہیں. صحیح. اس کی 3 میجر وجوہات ہوتی ہیں, بہت ساری اور چھوٹی چھوٹی بھی ہیں, میں بتاؤں گی. ایک تو پلیسینٹا پریویا ہوتا ہے. پلیسینٹا پریویا کا مطلب یہ ہے کہ نارملی جو آول جس کو کہتے ہیں عام زبان میں, آول جو ہوتا ہے یوٹرس کے اپر سیگمنٹ میں ہوتی ہے, اوپر کی طرف امپلانٹڈ ہوتی ہے, لیکن اس پلیسینٹا پریویا میں وہ لوور سیگمنٹ کی طرف آ جاتی ہے. تو اس کے بھی 4 کیٹیگریز ہوتی ہیں, ٹائپ 1, 2, 3, 4. او گاڈ. ڈپینڈنگ اپون دا ڈگری کے کتنا نیچے ہے. اگر وہ بچے دانی کے منہ کے بالکل قریب ہے تو 3rd ڈگری, اور بالکل کور کر دیا تو 4th ڈگری ہے. مارجنل مطلب سائڈ میں ہے. تو اس کی وجہ سے اگر ذرا سا بھی بچے دانی کا منہ پہ کسی قسم کا زور پڑتا ہے یا ایکزرشن ہوتا ہے یا کوئی وجہ, تو پین لیس بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے. اس بلیڈنگ کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ یہ پین لیس بلیڈنگ ہوتی ہے, اور ڈیورنگ پریگنینسی ریکرنٹ ایپیسوڈس ہو سکتے ہیں, مطلب ملٹیپل ٹائمز. تو پیشنٹ شوڈ بی الارمڈ اینڈ امیڈیٹلی سی اے گائنیکولوجسٹ. اس کے لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے. اس سے پلاسنٹا جو ہے وہ ڈیٹیچ ہو رہا ہوتا ہے فرام دی ایمبریو. یہ دوسرے ٹائپ کی, اس کو ابرپشو پلیسینٹا کہتے ہیں, وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی. ڈیٹیچ ہونے والا پلیسینٹا دوسرا ہوتا ہے, یہ لو لائنگ پلیسینٹا ہوتا ہے. تو اگر بالکل لو لائنگ پلیسینٹا ہو یعنی کورنگ دا اوس ہو, تو اس میں تو سیزیرین سیکشن از دا موڈ آف ڈلیوری. چوائس یہی ہوتی ہے کہ اس میں سیزیرین سیکشن کیا جائے. ایسے پیشنٹ کو ہم اگر بلیڈ کر رہا ہے, بلیڈنگ ایپیسوڈ ہو, تو ہاسپٹلائز کرتے ہیں. 4 پائنٹ بلڈ ایٹ ہینڈ ہونا چاہیے, کراس میچ اینڈ اسکرین بلڈ ہمیشہ ہمارے پاس موجود ہونے چاہیے. کسی وقت بھی بلیڈنگ اچانک سے ہو سکتی ہے بغیر کسی وجہ کے, اس کو بلڈ ٹرانسفیوژن دیں. اور اگر بچہ 34 ویکس تک ہو گیا ہو تو پھر اس کو ڈلیور کر دیں اگر بلیڈنگ بہت زیادہ ہو رہی ہو. لیکن اگر مائلڈ اسپاٹنگ ہے اور وہ کنٹینیو کر سکتی ہے ٹرم تک, 37 ویکس تک جا سکتی ہے, تو پھر اس کے بعد سیزیرین کریں. مطلب اسپاٹنگ اینڈ بلیڈنگ کے ساتھ بھی آپ اپنی پریگنینسی کا ٹرم جو ہے وہ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. اٹس ویری مائلڈ. مائلڈ سے مراد جسٹ اسپاٹر اور سم تھنگ. ہاں, اسپاٹنگ کے ساتھ کنٹینیو. لیکن عام طور سے پلیسنٹا پریویا میں دیکھا گیا کہ ہیوی بلیڈنگ ہوتی ہے, اتنی کہ لیڈیز آتی ہیں کہ ہم رات کو اچانک اٹھ کے بیٹھے تو وی ور سٹنگ ان اے پول آف بلڈ. تو اتنی ہیوی بلیڈنگ ہو جاتی ہے. اس لیے دس از اے ویری ڈینجرس کنڈیشن, اس کو بہت سیریسلی لینا چاہیے. یس. اچھا میرے پاس ایک کالر موجود ہے, اٹینڈ کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. گڈ ہیلدی مارننگ. کون بات کر رہا ہے؟ آپ کی آواز سمجھ نہیں آ رہی, دوبارہ بتائیے گا. جی, جی کیسی ہیں آپ؟
बिल्कुल ठीक हूँ। आपको रमजान बहुत बहुत मुबारक। आपको भी मुबारक हो। आप मुझे बताएं, आप बुफे इफ्तार करती हैं? ओवर ईटिंग नहीं हो जाती आपकी उसमें? नहीं नहीं, वाह क्या बात है। वेरी कंट्रोल्ड। अच्छा ये कंट्रोल। डॉक्टर साहब से बात करनी है। हाँ जी बिल्कुल कीजिए डॉक्टर साहब से बात। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब मुझे आपसे एक मतलब सवाल करना था। जी जी पूछिए। डॉक्टर साहब देखिए मेरी एज 22 साल है। तो डॉक्टर साहब मेरी एक बेटी हुई थी। जी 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 वो 2 साल पहले मतलब मेरा सीजर हुआ था और उसके बाद ना मतलब मुझे प्रेगनेंसी नहीं ठहर रही है। अगर प्रेगनेंसी ठहरती है तो मुझे मतलब पानी की बहुत ज्यादा शिकायत हो जाती है। पानी की बहुत शिकायत हो जाती है मतलब पानी क्या, पानी भर जाता है पेट में क्या? नहीं पानी डिस्चार्ज होता है। अच्छा पानी डिस्चार्ज। ओके ओके ऑलराइट ठीक है मुझे आपसे यही सवाल करना था। आपने मुझसे ये कहा कि मेरी प्रेगनेंसी नहीं ठहरती और अगर ठहरती है तो पानी की शिकायत होती है, तो क्या वो इसको 2 साल पहले सिजेरियन से रिलेट कर रहे हैं कि 2 साल पहले जो उनकी बेटी हुई थी उसके सिजेरियन से रिलेट कर रहे हैं कि उसके बाद से इनकी प्रेगनेंसी नहीं ठहरी है। चलिए जी हम आपको ऑनर आंसर दे रहे हैं, ठीक है।